हैरिसन ओकेने को वो लम्हा आज तक याद है जब उनकी कश्ती डूबना शुरू हुई थी। उस वक्त उनकी उम्र 29 साल थी और जासकून 4 नामी टग बोट पर बतौर बावर्ची वो काम कर रहे थे जब अचानक एक फनी खराबी की वजह से ये कश्ती नाइजीरिया के साहिल से 32 किलोमीटर दूर समंदर में गर्क होना शुरू हो गई। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया कि मैं उस वक्त बाथरूम गया था, मैंने दरवाज़ा बंद ही किया था कि कश्ती बाएं जानिब उलट गई। ये सब इतनी तेज़ी से हुआ था कि अमले के 13 अफराद में से किसी एक को भी कश्ती से निकलने का मौका नहीं मिला। हैरिसन का कहना है कि रोशनी बुझ गई और मुझे सबकी चिल्लाने की आवाज़ें आईं। मैंने बाथरूम का दरवाज़ा खोला और बाहर निकला लेकिन मुझे कोई नहीं मिला। पानी की कुव्वत ने मुझे एक कैबिन में धकेल दिया और मैं वहाँ फंस कर रह गया। परेशानी के लम्हात में वो तसव्वुर भी नहीं कर सके कि वो कितने खुशकिस्मत थे। कश्ती में भरने वाले पानी ने उनको एक एयर बबल में धकेल दिया था जहाँ ऑक्सीजन की इतनी मिकदार मौजूद थी जिसने नामुमकिन को मुमकिन बनाकर दिखा दिया और हैरिसन समंदर की तह में तकरीबन 3 दिन तक जिंदा रहने में कामयाब रहे। उनकी कश्ती का बाकी अमला 26 मई 2013 को पेश आने वाले इस वाक़े में डूब गया था। इस कश्ती पर सवार बाकी अमले के बरक्स हैरिसन ज़्यादा तजर्बाकार मल्लाह नहीं थे। वो बताते हैं कि 2010 में एक बहरी जहाज़ पर नौकरी मिलने से पहले उन्होंने कभी ज़िंदगी में किसी कश्ती पर कदम भी नहीं रखा था। हैरिसन इससे पहले एक होटल में शेफ हुआ करते थे लेकिन जब उनकी आबाई रियासत में ऑफशोर तेल का कारोबार चमका तो उन्हें एहसास हुआ कि समंदर की तह से तेल निकालने वाले बहरी जहाज में काम करना ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। नई नौकरी पर आकर उन्हें ये एहसास भी हुआ कि बहरी जहाज में उनको सिर्फ 12 लोगों के लिए ही खाना तैयार करना था जबकि होटल में वो सैकड़ों लोगों के लिए खाना बनाते थे। वो कहते हैं कि जितना लंबा सफ़र होता इतना ज़्यादा पैसा मिलता जो खर्च भी नहीं होता था। जहाज लंगर अंदाज होता तो सारा पैसा मेरे पास ही होता था। मुझे वो माहौल पसंद था, वहाँ सुकून होता था, खामोशी होती थी, कोई शोर नहीं होता था। एक बार जब उन्होंने ख्वाब में देखा कि जहाज डूब रहा है तो जागने के बाद उनको हंसी आई। वो कहते हैं कि मैंने सोचा कि ये हकीकत नहीं थी, इस ख्वाब के दौरान मैं मरा नहीं हूँ। मई 2013 में हैरिसन ने जासकून 4 पर काम करना शुरू किया। इस कश्ती पर कायनात अमले के साथ वो पहले भी काम कर चुके थे। वो बताते हैं कि हम सब दोस्त थे और बहुत करीब थे, हम एक दूसरे से दुख सुख बांटते थे। 25 मई को उनकी कश्ती जो एक टग बोट थी काफी मसरूफ थी। उन्हें समुद्री तूफान के दौरान शेवरून के प्लेटफॉर्म पर एक ऑयल टैंकर को बचाना पड़ा था। ये सुबह भी हैरिसन किसी और दिन की तरह किचन में जाकर अपना काम कर रहे थे जब बाथरूम जाने के बाद सब कुछ बदल गया। वो कहते हैं कि मैं परेशान हो गया, मुझे लोगों के चीखने चिल्लाने की आवाज आई। सुबह का वक्त था तो कुछ लोग सो रहे थे। सतह समंदर से 30 मीटर नीचे जब कश्ती समंदर की तह से जाकर टकराई तो अंदर सिर्फ हैरिसन ही जिंदा बचे थे। वो कमर तक पानी में डूबे हुए थे और एक तंग सी जगह पर कैद थे। उनका ख्याल था कि कोई ना कोई उनको बचाने आएगा, लेकिन 2 दिन यूं ही गुजर गए और कोई नहीं आया। यहाँ पे जरा रुकिए, जरा गौर कीजिए, अपने आप को उनकी जगह पर ले जाइए कि उनकी क्या हालत हो गई। समंदर के नीचे वो एक बबल में मौजूद हैं, सांस ले रहे हैं, अंधेर घुप है, कोई नहीं है। हैरिसन बताते हैं कि उन्होंने सिर्फ एक छोटी सी निक्कर पहन रखी थी और याद है कि मछलियां जहाज डूबने के दौरान लगने वाले उनके जिस्मानी जख्मों को चाटती थी। मैंने अपनी बीवी और अपनी माँ को बहुत याद किया। ये वक्त मैंने दुआएं मांगते हुए गुजारा। उनके पास खुराक नहीं थी और वो ये भी जानते थे कि इस जगह पर मौजूद ऑक्सीजन भी आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रही थी। ऊपर अमरे के खानदानों को बता दिया गया था कि कश्ती पर सवार तमाम अफराद मर चुके हैं। जासकून 4 की मालिक कंपनी वेस्ट अफ्रीकन वेंचर्स ने लाशें निकालने के लिए माहिरीन की मदद ली। इस काम के लिए डच डाइविंग कंपनी DCN ग्लोबल से राब्ता किया गया जिसने 3 गोताखोर भेजे। सतह पर मौजूद उनका एक सुपरवाइजर कैमरे की मदद से इन गोताखोरों को देख रहा था।
یہ غوطہ خور ایک پریشرائز چیمبر میں سمندر کی تہہ تک پہنچے تو ہیریسن نے کشتی کے دروازے کھلنے کی آواز سنی۔ انہوں نے اپنے کیبن کی دیواروں کو زور زور سے کھٹکھٹانا شروع کیا تاکہ کوئی ان کو سن سکے۔ وہ بتاتے ہیں کہ میں مایوس ہو چلا تھا، آکسیجن تقریباً ختم ہو چکی تھی اور سانس لینا مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ ان کو اچانک ایک روشنی نظر آئی۔ میں پانی کے نیچے گیا تاکہ اس روشنی کا پتہ چلا سکوں اور پھر مجھے علم ہوا کہ وہ ایک غوطہ خور تھا۔ یہ شخص نیکولس وان ہرڈن تھا، جنہوں نے بعد میں آؤٹ لک کو بتایا کہ جب کسی نے ان کو پکڑا تو وہ ان کی پیشہ ورانہ زندگی کا سب سے خوفناک لمحہ تھا، لیکن جلد ہی یہ خوف کسی کو زندہ دیکھ کر خوشی میں بدل گیا۔ ہیریسن کہتے ہیں کہ میں بس اسے چھونا چاہتا تھا کیونکہ میں جانتا تھا کہ وہ ڈر جائے گا۔ ہیریسن کے مطابق وہ خود بھی ڈرے ہوئے تھے اور اپنے زندہ بچ جانے پر اتنے حیران تھے کہ ان کو یقین نہیں ہو رہا تھا کہ وہ انسان ہی ہیں یا کچھ اور ہے۔ نیکولس کے مطابق ہیریسن کو زندہ پانا ریسکیو آپریشن کی شروعات تھی۔ ہیریسن کو ڈائیونگ کا سامان دیا گیا اور ان کو سمجھایا گیا کہ اسے کیسے استعمال کرنا ہے۔ پھر رفتہ رفتہ ان کو کشتی سے نکال کر سطح کی جانب لے جایا گیا۔ ہیریسن بتاتے ہیں کہ ہر طرف کیچڑ سا تھا اور کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ جب آخر کار وہ پریشرائز چیمبر میں داخل ہو گئے اور ان کو علم ہوا کہ صرف وہی زندہ بچے ہیں تو وہ رونے لگے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں بچ گیا تھا لیکن میں نہیں چاہوں گا کہ کوئی بھی اس تجربے سے گزرے۔ سمندر کی تہہ میں 3 دن گزارنے کے بعد ان کو ایک ڈی کمپریشن چیمبر میں 3 اور دن گزارنا پڑے تاکہ ان کے جسم میں نائٹروجن کی مقدار بحال ہو سکے اور جو زیر سمندر دباؤ کی وجہ سے جسم میں اکٹھا ہو کر دل کے دورے کا سبب بن سکتی تھی۔ ان کے خاندان کو جب علم ہوا تو ان کی بیوی بے ہوش ہو گئیں، جنہیں ہسپتال لے جانا پڑا۔ 3 دن بعد ان کو ہیلی کاپٹر پر ہاسپٹل لے جایا گیا، جہاں ان کا معائنہ کرنے کے بعد ان کو گھر جانے کی اجازت دے دی گئی۔ ان کے گھر پر اب صرف ان کا خاندان ہی نہیں بلکہ وہ سب لوگ ان کا انتظار کر رہے تھے جنہوں نے اس معجزے کے بارے میں سنا تھا۔ ان کی ناقابل یقین کہانی بعد میں دنیا بھر میں پھیلی جب ان کو بچانے والے غوطہ خوروں نے اس آپریشن کی ویڈیو جاری کی۔ ہیریسن نے وعدہ کیا تھا کہ وہ پانی کے قریب بھی نہیں جائیں گے، لیکن کچھ عرصے بعد ایک حادثہ پیش آیا جس کے دوران ان کی گاڑی ایک پل سے گر کر ایک جھیل میں جا گری۔ اس بار بھی وہ زندہ باہر نکلنے میں کامیاب رہے اور انہوں نے اپنے ایک ساتھی کو بھی بچا لیا۔ اس واقعے کے بعد انہوں نے اپنے وعدے پر نظر ثانی کی اور ایک فیصلہ کیا، وہ ماہر غوطہ خور بن گئے۔ وہ کہتے ہیں کہ پہلے واقعے کے بعد میں نے کہا تھا کہ میں واپس سمندر میں نہیں جاؤں گا، لیکن میں اب جانتا ہوں کہ مجھے یہی ہونا چاہیے، یہی میرا نصیب ہے اور خدا یہی چاہتا ہے۔ اس کے بعد آپ کے سامنے رکھیں گے 133 دن سمندر میں گزارنے والے پون لیم کی کہانی۔ یہ فوجی تھا، دوسری جنگ عظیم کے بعد اس کو بھی ایسا حادثہ پیش آیا، سمندر میں اسے ٹوٹی پھوٹی کشتی میسر آ گئی۔ 133 دن اس نے کیسے گزارے؟ اس سے بڑھ کر ایک اور شخص، اسے 438 دن سمندر میں گزارنے پڑے تھے۔ اس کا ساتھی بھی تھا، یہ مچھیرا تھا۔ اس کا ساتھی سمندری حالات کی تاب نہ لا کر ہلاک ہو گیا، مر گیا۔ اس کے گھر والوں کا الزام تھا کہ اسے جوز نے مارا ہے، جبکہ کچھ لوگوں کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ اس کو مار کر اس کا گوشت بھی جو سلواڈور ایلویرانگا کھا گیا تھا۔ اس پر اگلے ولاگ میں تفصیل سے بات کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔